कुछ कंपनीज़ ने 2 की तो मेरे पास ये पिक्चर्स मौजूद है, केएफसी है और हुंडई पाकिस्तान है। तीसरा पिज़्ज़ा हट है और डोमिनोज़ पिज़्ज़ाज़ वग़ैरह जो है फूड चेन्स ने ये चीज़ें की और उसके ऊपर एक उन्होंने कहा कि हम इस सॉलिडेरिटी में आपके साथ हैं, हम आपका साथ देंगे और आपकी जो फ्रीडम फाइट है उसको हम सपोर्ट करते हैं। चलो जी ठीक हो गया, आपने कर लिया। लेकिन इनको शायद ये नहीं पता था कि ये तो हो जाएगा, लेकिन जो कंपनीज़ यहाँ पे ऑपरेट करती हैं, सेम कंपनियाँ जो है वो हिंदुस्तान में भी ऑपरेट करती हैं। अब कंपनियाँ तो दोनों जगहों पे काम कर रही, केएफसी भी दोनों जगहों पे है, हुंडई भी है, किया मोटर्स भी है, डोमिनोज़ वगैरह जो है वो भी है, पिज़्ज़ा हट भी है। ये सारे लोग इधर और उधर बॉर्डर के दोनों आर और पार काम करते हैं, इनके फ्रेंचाइज़ीज़ मौजूद हैं। लेकिन मसला ये है कि अब उनके यहाँ जो मार्केट है और फिर उसके बदले में हमारे यहाँ जो मार्केट है वो बहुत फ़र्क है। उनकी जो मार्केट है वो हमसे 6 या 7 टाइम बड़ी मार्केट है। तो केएफसी जितना पैसा जो हिंदुस्तान की मार्केट से कमाता है, उसका शायद 10% पाकिस्तान से कमाता होगा। मतलब इतना जितना वो कमाते हैं, उनका 1 टाइम पाकिस्तान से कमाता होगा, 7 टाइम वो हिंदुस्तान की मार्केट से कमाता है। इसी तरीके से फिर ऑटो मार्केट भी उनके पास बहुत बड़ी है। एक रिपोर्ट के मुताबिक गालिबन 5 लाख या 5 लाख से ऊपर गाड़ियां सिर्फ हुंडई जो है वो एक साल में सेल आउट करता है। पाकिस्तान में 5 से 7 या 8,000 मैक्सिमम गाड़ियां, इतनी मार्केट है पाकिस्तान की। तो और दूसरा ये है कि पाकिस्तान की मार्केट और परचेजिंग पावर भी कम है हमारी। तो वो फिर दोनों चीजें अगर आप काउंट कर ले तो फिर वो जिसे कहते हैं कि ऊंट के मुंह में जीरे वाली बात आ जाती है। खैर, उन्होंने कहा, इंडिया ने कहा ठीक है भाई, आप करें, सॉलिडेरिटी करें, जो भी आपने करना है सो बिस्मिल्लाह आप करें। हमारे पास आपका जो रिमोट कंट्रोल है वो हमारे पास है। हम आपको मतलब ऐसा वो करेंगे कि आपको मतलब जिसे कहते हैं ना कि वो कहा जाता है कि चट्टी का दूध याद आ जाएगा, तो वो याद कराया उन्होंने। यकीन करें मैं मतलब यहाँ पे ना पाकिस्तान को नेगेटिव दिखाना ना हिंदुस्तान का कोई और करना, लेकिन एक चीज जो मैं कहता हूं कि मैं इस वीडियो करने पे मजबूर हुआ, उसकी वजह क्या है? मैंने कहा कि आपके पास एक ऐसी सॉफ्ट पावर है जो आप जिसे कहते हैं कि हल्का सा आप उसको हिलाना शुरू कर देते हैं तो फिर सारे हिल जाते हैं। ये कमाल चाहिए। मैं ये असल असल जो जो इस वीडियो को करने का मतलब है वो ये है। कश्मीर का मुद्दा बिल्कुल अलग है, उसके ऊपर मैं मोस्ट ऑफ द टाइम वीडियोस बनाता रहता हूँ। पाकिस्तान से और इंडिया से मुख्तलिफ लोगों को इनवाइट भी करता हूँ और बात भी होती रहती है, वो एक अलग सेपरेट मुद्दा है। लेकिन मैं यहाँ पे जो चीज बताना और दिखाना चाह रहा हूँ वो मेरे लिए बड़ी इंटरेस्टिंग थी और है कि मतलब जयशंकर साहब ने फिर बहुत बाद में फॉरेन मिनिस्टर ऑफ साउथ कोरिया जो है उनकी कॉल उनको आई। केएफसी ने बाकायदा अपना एक अपॉलॉजी जारी कर दी रिटर्न में, और वहां पे ट्विटर ट्रेंड चला कि यार हमें ना केएफसी चाहिए, ना हमें हुंडई चाहिए, ना हमें किया मोटर चाहिए, ना हमें पिज़्ज़ा हट चाहिए, ना हमें डोमिनोज चाहिए, ना हमें एक्सवाइजेड जो जो भी थे वो हमें नहीं चाहिए। ये अब क्या चीज है? ये वो पावर है जो हिंदुस्तान ने गेन किया और ये वो पावर है जो हमने लूज किया। अब यहां पे हम कहते हैं कि जी हमारी पॉलिसी का हिस्सा है कि कश्मीर को हमने सपोर्ट करना है, कश्मीरियों को उनका हक की खुद इरादियत एक लफ्ज होता है, पता नहीं थोड़ा सा मुश्किल लफ्ज है, उस पे हमने इनकी सपोर्ट करनी है। दुनिया में हमने इनका एम्बेसडर बनना है या बने हैं। ये सारी चीजें हमारी फॉरेन पॉलिसी का और इंटरनल सिक्योरिटी पॉलिसी का एक हिस्सा है। लेकिन उनके एक जिसे कहते हैं कि छोटे से स्टेप ने आपकी वो सारी चीजें एक साइड पे कॉर्नर कर दी। ये असल चीज है जो अभी तक हम लोग नहीं सीखे और शायद न सीखेंगे और ना हम सीखने की ना कोशिश करेंगे। लेकिन हिंदुस्तान के पास है, उन्होंने कहा ठीक है जी। मैं कहता हूं वहां पे जी हम कहते हैं यूनाइटेड नेशन का रेजोल्यूशन है तो पता नहीं फला है तो डिमका है तो ये फला की रिपोर्ट है, फला की रिपोर्ट है, फला की रिपोर्ट है।
ہوں گی رپورٹس. سو واٹ, کیا ہوا؟ نہیں بھائی, کیونکہ بزنس چلتا ہے وہاں پہ, مارکیٹ بڑی ہے, لوگوں کے پاس پیسہ ہے, ان کی چیز جو ہے وہ وہاں پہ بکتی ہے, اینڈ دیٹس انف. اب آپ لداخ کے معاملے کو بہت اچھی طریقے سے جانتے ہیں کہ لداخ چائنا اور انڈیا کے بیچ ایک بڑا بون آف کنٹینشن آپ کہہ لیں, کنٹروورسی کہہ لیں, ایک بڑا ریجنل مسئلہ ہے وہ. تو جب اس کے اوپر پاکستان نے چائنا کو سپورٹ دلائی, چائنا نے پاکستان کو سی پیک کے حوالے سے اور پاکستان کے اندر موجود جتنے بھی علاقے ہیں, کشمیر, گلگت بلتستان, جہاں جہاں سے سی پیک گزرتا ہے, اس کے اوپر چائنا نے اپنی سپورٹ کا اظہار کیا. کیونکہ دونوں کنٹریز کے بیچ جو جوائنٹ ڈکلیریشن آئی ہے, وہاں جہاں دونوں کنٹریز کے بیچ جتنے بھی اکانومی پر اور اس کے علاوہ بہت سے ایسے پروجیکٹس کی بات کی گئی ہے کہ وہ چلتے رہیں گے, وہیں پر چائنا کی طرف سے یہ کہا گیا ہے کہ ہم سی پیک کے حوالے سے جتنے بھی پروجیکٹس ہیں ان کو آگے بڑھائیں گے. اور دونوں کی طرف سے جو ایک بات کی گئی وہ یہ ہے کہ سی پیک کے خلاف جو نیگیٹو پروپیگنڈا ہے اور اس کے خلاف جو تھریٹس ہیں اس کا مل کر مقابلہ کیا جائے گا, یا یہ کہ ان کو نہیں مانا جائے گا. اب یہ اشارہ تھا بھارت کی طرف, اور یہ کہا گیا, اس کا مطلب یہ ہے اس جوائنٹ سٹیٹمنٹ میں جو یہ پوائنٹ شامل ہے کہ سی پیک کے لیے بھارت کی طرف سے ایک تھریٹ موجود ہے اور انڈیا کی طرف سے ایک نیگیٹو پروپیگنڈا سی پیک کے خلاف کیا جاتا ہے, تو دونوں کنٹریز اس کے اوپر جو ہے یہ نہیں تسلیم کریں گے اور اس کا جواب دیا جائے گا. اس طرح کا یہ پوائنٹ بھی اب اس میں شامل ہے. تو اس کا بھی آپ جانتے ہیں کہ تعلق انڈیا سے بنتا ہے. ان تمام پوائنٹس کے اوپر, ان تمام نکات کے بعد کوئی 2 سے 3 دن کے بعد انڈیا کی طرف سے اپنی ریزرویشنز کا اظہار کیا گیا, اور انڈیا کی طرف سے یہ کہا گیا کہ ہم اس کو یہ ریجیکٹ کرتے ہیں, ہم ان کو نہیں مانتے یہ جو کچھ کہا گیا ہے. ارندام باگچی جو کہ ایکسٹرنل منسٹری کے اسپوکس پرسن ہیں, ان کی طرف سے کیٹیگوریکلی ریجیکٹ کر دیا گیا, اور انہوں نے کہا کہ ہمارے ہمیشہ سے یہ کنسرنز رہے ہیں جس پہ بات کی جا رہی ہے پاکستان اور چائنا کی طرف سے, جو کہ کشمیر کا مسئلہ اس کے پر بات کی گئی. تو انہوں نے کہا کہ کشمیر ہمارا انٹیگرل پارٹ ہے, ہمیشہ سے تھا اور ہمیشہ رہے گا, تو ہمارے جو انٹرنل افیئرز ہیں ان کے اندر انٹرفیئر نہ کیا جائے, یہ کہا گیا ارندام باگچی کی طرف سے. کیونکہ پاکستان اور چائنا نے کشمیر پہ بات کی تھی, تو انہوں نے کہا کہ ایک تو یہ کہ یہ ہمارا انٹرنل افیئر ہے, اس کے اندر بالکل انٹرفیئرنس کرنے کی ضرورت نہیں ہے, اس کے اوپر بات نہ کی جائے. اور صرف یہی نہیں بلکہ بھارت کی طرف سے یہ بھی کہا گیا کہ ہمیں ہمیشہ سے کنسرنس ہیں جو کہ ہم بتاتے رہے ہیں اور شو کرتے رہے ہیں کہ ایسے علاقے کے جہاں سے سی پیک گزرتا ہے اس پہ انڈیا کو ریزرویشنز ہیں, کیونکہ انڈیا ان علاقوں کو اپنا کہتا ہے. مطلب یہ کہ جیسے آپ جانتے ہیں کہ انڈیا کی طرف سے جو کلیم کیا جاتا ہے یہ کشمیر, پاکستان کے اندر جو موجود کشمیر ہے اور گلگت بلتستان اور یہ, تو اس کے اوپر انہوں نے پھر اپنا ایک مرتبہ وہ جو ان کی ہمیشہ سے ایک کلیم ہے اس کو ریپیٹ کیا, اس کے جواب میں ریجیکٹ کیا پوائنٹس کو, پھر اس کے جواب میں انہوں نے کہا کہ ہمیں اس کے اوپر کنسرن ہے, ہماری یہ ریزرویشنز ہیں کہ یہ جو سی پیک کی بات کی جا رہی ہے, بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو جو گزر رہا ہے, تو یہ ہمارے علاقے ہیں جن کے اوپر سے گزر رہا ہے, اور ہم ہمیشہ